हेलो दोस्तों, मैं हूं अशफाक और द वॉइस ऑफ सूफी में आपका स्वागत है। आज द वॉइस ऑफ सूफी के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक वली कामिल, एक बुजुर्ग की ज़िंदगी के बारे में। उन बुजुर्ग का नाम है हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में आज हम बात क्यों कर रहे हैं, इसका भी मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं ताकि ज़्यादा इजीली आपको समझ में आ सके। दोस्तों, आपको याद होगा लास्ट वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया था हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में। हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी कौन थे? आप हज़रत गरीब नवाज हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के पहले खलीफा थे, जो कि दिल्ली महरौली में आपका आस्थान मुबारक मौजूद है। तो जब उस स्टोरी में हम लोग बात कर रहे थे, अभी उसका फर्स्ट पार्टी मैंने अपलोड किया था, तो उस स्टोरी में एक बुजुर्ग का नाम आया था हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह। इनका जिक्र कहाँ पर आया था? एक तो पहला इनका जिक्र आया था तब पहली बार हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जब छोटे थे और पहली बार आपको किसी ने बिस्मिल्लाह पढ़ाई थी, किसी ने आपका जो है मदरसे का जो तालीम है वो स्टार्ट कराई थी। उनका नाम था हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह, जिस महफिल में सभी बुजुर्ग मौजूद थे और वहां पर पहली बार आपको जो है हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ाया था। एक तो पहला जिक्र वहां पर आया था, और दूसरा जिक्र अभी सेकंड पार्ट में आने वाला है। तब हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फाइनली दिल्ली पहुंच जाएंगे, वहां पर आपकी मुलाकात होगी हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह से। तो पहली मुलाकात वहां हुई थी बगदाद में, दूसरी मुलाकात अब यहाँ पर हुई। सॉरी, पहली मुलाकात हुई थी ओश में और दूसरी मुलाकात अब दिल्ली में आपकी होगी। तो इसलिए मैंने सोचा कि हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह की स्टोरी को भी थोड़ा साथ में कवर करते चलें, ताकि दोनों स्टोरी आपस में लिंक हो सके, एक तरीके का चीज़ें समझ में आने लगी कि आप दिल्ली कैसे पहुंचे, वहां पर मुलाकात कैसे हुई। तो आइए थोड़ा सा बिल्कुल एकदम शॉर्ट में हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी को समझ लेते हैं। तो हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह जो है, आप सोहरवर्दी सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं। सिलसिलों के बारे में आपको पता ही होगा और आगे हम लोग अपने वीडियोस में बताते रहेंगे। कुछ सिलसिले जो स्पेशली चिश्ती सिलसिला, नक्शबंदी सिलसिला, सोहरवर्दी सिलसिला, साबरिया सिलसिला और कादरी सिलसिला, ये सब सिलसिले हैं। तो आप जो है स्पेशली हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह, आप सोहरावर्दी सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं। और आपका जो रियल नाम था हमीदुद्दीन नागौरी, नाम आपका बाद में पड़ा था, आपका जो रियल नाम था वो नाम था आपका हज़रत मोहम्मद बिन अता, आपका ये नाम था। और आपके वालिद का नाम था हज़रत अताउल्लाह शाह बुखारी, ये आपके वालिद का नाम था। और आपके वालिद जो थे वो बुखारा में जो हुकूमत थी, मतलब जो बादशाही थी बुखारा में, वो आपके वालिद के पास थी। आपके वालिद जो है बुखारा के हाकिम थे, वही हुकूमत वहाँ के एक तरीके से हम बात करें तो बादशाह थे। हज़रत अताउल्लाह शाह बुखारी जो है वो बुखारा के बादशाह थे। अब आगे चलते हैं। तो जब आपके वालिद की एज हो गई और जब हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी थोड़े से बड़े हुए, तो हुकूमत जो है हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी के हाथ में आ गई। हमीदुद्दीन नागौरी यानी जिनके अपन स्टोरी की आज बात कर रहे हैं, जिनका रियल नेम मोहम्मद बिन अता था। तो जब आपके वालिद बूढ़े हो गए तो हुकूमत आपके हाथ में आ गई। अब हुकूमत आपके हाथ में आ तो गई, लेकिन आपका जो रुझान था वो इस्लाम की तरफ और जो है तसव्वुफ की तरफ आपका रुझान शुरू से ही था, क्योंकि अल्लाह किसी मतलब अपने बंदों को चुन लेता है अपनी खिदमत के लिए। तो आपका रुझान शुरू से तसव्वुफ की तरफ था। तो जब आप हुकूमत चला रहे थे, हुकूमत आप चलाने लगे, कुछ दिन तक सब कुछ ठीक ठाक रहा, फिर क्या आपको धीरे धीरे इशारा होने लगा, मतलब आप कभी अपने दरबार में बैठे होते तो धीरे से किसी तरफ से कोई इशारा होता कि अब आपको निकलना चाहिए, हुकूमत छोड़ देना चाहिए, ये सब हुकूमत जो है आपके लिए नहीं बनी है, आपको दीन की राह में खिदमत करना है। तो एक दिन आपने अपने वालिद से कहा कि हम एक काम करते हैं, इस हुकूमत को छोड़ देते हैं और अल्लाह की राह में निकल जाते हैं। अल्लाह की राह में जो है आगे बढ़ते हैं, लोगों में इस्लाम फैलाने की कोशिश करते हैं, इस्लाम की जानकारी लोगों को देते हैं और सीखने की भी कोशिश करते हैं। तो इसी नियत से जो है आप अपनी पूरी हुकूमत छोड़कर और वहाँ से निकल गए। छोड़कर इन द सेंस किसी के हैंड ओवर कर, ऐसा नहीं कि बिल्कुल हुकूमत को हवा में छोड़ दिया, किसी के हैंड ओवर करके और आप वहाँ से निकल गए। अब वहाँ से जब आप निकले तो आप किरमान की जानिब चले।
آپ جو ہے بخارا میں تھے، بخارا سے کرمان کی جانب چلے، تو کرمان کی جانب چل کے کرمان میں پہنچ کر وہاں پر آپ کی ملاقات ہوئی سب سے پہلے خواجہ ابو بکر کرمانی. یہ بہت اس وقت کے بہت بڑے بزرگ تھے. خواجہ ابو بکر کرمانی کے پاس ساتھ آپ رہنے لگے، اور حضرت خواجہ ابو بکر کرمانی نے ہی آپ کو چیزیں سکھانا اسٹارٹ کی، اسلام کی تعلیم دینا شروع کی. جو انیشل تعلیم تو آپ کے پاس آلریڈی تھی، حدیث وغیرہ آپ جانتے تھے، فقہ کا علم آپ جانتے تھے، لیکن تصوف کے ریگارڈنگ علم آپ کو کم تھا. تو خواجہ ابو بکر کرمانی آپ کو جو ہے علم دینے لگے. وہاں آپ کی تربیت کے ساتھ حضرت ابو بکر کرمانی نے آپ جو ہے جو حضرت ابو بکر کرمانی جن سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح بھی حضرت حمید الدین ناگوری سے کر دیا. مطلب وہ آپ کے داماد بن گئے ایک طریقے سے. یہیں پر آپ ویل سیٹلڈ ہو گئے، مطلب تصوف کا علم بھی آپ سیکھنے لگے، آپ کا نکاح بھی ہو گیا، آپ مطلب پوری آپ کی ایک فیملی بن گئی. تو وہاں پر پھر حضرت خضر علیہ السلام تشریف لے کر آئے. جیسا کہ ہم جانتے ہی ہیں کہ جتنے بھی بزرگ ہوئے اس میں سے میکزیمم بزرگان دین کے ساتھ جو ہے خضر علیہ السلام کی ملاقات ہوئی ہے. خضر جو ہے سبھی بزرگوں کے پاس تشریف لے کر آتے ہیں اور انہیں آگے کا راستہ بتاتے ہیں کہ بھائی اب آپ کو یہ کرنا ہے. جیسا کہ ہم نے اسٹارٹنگ میں حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی اسٹوری میں بھی سنا تھا کہ خضر علیہ السلام نے آپ کو حکم دیا تھا کہ آپ وہاں چلے جائیں جہاں پر آپ کی حضرت معین الدین چشتی سے ملاقات ہوئی. سیم ان کے ساتھ بھی ہوا. حضرت خضر علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے کہا کہ اب آپ جو ہے بغداد کی طرف جائیں. حضرت حمید الدین ناگوری سے کہا کہ اب آپ بغداد کی طرف جائیں. تو پھر بغداد جیسے خضر علیہ السلام نے حکم دیا تو obvious سی بات ہے وہ حکم سن کر اور ایک دو دن میں آپ نے بغداد نکلنے کی تیاری کی اور آپ بغداد کی طرف چلے گئے. بغداد کی طرف گئے تو بغداد میں آپ کی ملاقات ہوئی حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی سے. آپ کی ملاقات ہوئی. شہاب الدین سہروردی کون ہے؟ جو کہ سہروردی سلسلے کے بانی ہیں، جنہوں نے سہروردی سلسلے کی نیو رکھی، جہاں سے سہروردی سلسلہ اسٹارٹ ہوا. تو حضرت شہاب الدین سہروردی سے آپ کی ملاقات ہوئی اور شہاب الدین سہروردی کے آپ مرید ہو گئے. مطلب آپ نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور آپ وہیں سے جو ہے پیری مریدی کا سلسلہ آپ کا سہروردی سلسلے کا شروع ہوا. اس کے بعد 12 سال کا ایک لمبا عرصہ ہے جس عرصے کے دوران آپ شہاب الدین سہروردی کے ساتھ ہی رہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ کوئی کسی بزرگ کے ساتھ اور ایسے بزرگ کے ساتھ جو ایک سلسلے کے بانی ہوں ان کے ساتھ 12 سال رہنا یہی اپنے آپ میں بہت بڑی بات ہے. ہم کہتے ہیں کہ کسی بزرگ کے ساتھ تھوڑا وقت گزارنا یا ہزاروں کتابیں پڑھنے کے سامان ہے، تو 12 سال آپ نے جو ہے ایک کامل بزرگ کے ساتھ گزارے تو آپ کے علم کا عالم اور آپ کے تصوف کا عالم اور آپ کی روحانیت کا عالم کیا ہوگا ہم سوچ ہی سکتے ہیں. تو 12 سال ساتھ رہے. اسی بیچ وہ وقفہ آیا تھا جو کہ میں نے حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی اسٹوری کے اسٹارٹنگ میں بیان کیا تھا کہ جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی والدہ نے آپ کو حضرت خواجہ غریب نواز کے پاس بھیجا تھا اپنے خادم کے ساتھ کہ ان کو جو ہے خواجہ غریب نواز سے کہیے کہ ان کو علم کی شروعات کریں، ان کی رسم بسم اللہ پوری کریں. تو اس محفل میں جو واقعہ گزرا تھا، حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا تھا کہ رکیے، اب یہ حمید الدین ناگوری آ رہے ہیں اور حمید الدین ناگوری آ کر ان کو جو ہے بسم اللہ پڑھائیں گے، مطلب ان کی پڑھائی کی شروعات کرائیں گے. اور اسی وقت اس محفل میں حضرت حمید الدین ناگوری آ گئے تھے. تو وہ اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ حضرت شہاب الدین سہروردی نے بغداد سے حکم دیا تھا کہ آپ جو ہے اوش چلے جائیں، وہاں پر غریب نواز حضرت معین الدین چشتی نے آپ کو یاد کیا ہے. کس لیے یاد کیا ہے کہ ایک جو بچے ہیں، مطلب اس وقت بچے تھے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، ان کو آپ کو جو ہے رسم بسم اللہ ان کی ادا کرانا ہے، ان کو آپ کو علم کی شروعات کرانا. تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ تھا. دونوں اسٹوریز یہاں پر لنک ہو گئی. اب آگے چلتے ہیں. اسی طریقے سے وقت آگے چلتا گیا اور پھر شہاب الدین سہروردی کے پاس آپ پھر سے آ گئے اور شہاب الدین سہروردی نے وہاں سے حکم دیا کہ اب آپ دلی چلے جائیں اور دلی میں ہی جو ہے اب آگے آپ جو ہے دین کو پھیلائیں، تصوف کو پھیلائیں، تصوف کی روشنی لوگوں تک پہنچائیں. تو آپ دلی آ گئے. اب دلی آ گئے تو آپ کے پاس علم تو اچھا خاصا تھا ہی. آپ نے شروع میں ہی جو ہے علم حدیث، مطلب حدیث کا جو علم ہوتا ہے، علم تصوف جو ہوتا ہے، علم فقہ جو ہوتا ہے، اور بھی جو مقرر کا جو علم ہوتا ہے، تقریر کرنے کا، مدرس کا جو علم ہوتا ہے، درس دینے کا، وہ سارا علم آپ کے پاس تھا. تو آپ کو کے علم کو دیکھتے ہوئے وہاں پر جو بادشاہ تھے دلی میں، بادشاہ اس وقت کون ہوا کرتے تھے؟ دلی کا التتمش.
इल्तुतमिश जो है गुलाम वंश का शासक था, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के जस्ट बाद गद्दी जिसने संभाली थी। तो इल्तुतमिश ने जो है आपके इल्म को देखते हुए आपको जो है काजी मुकर्रिर कर दिया था। कहाँ का? नागौर का काजी मुकर्रिर कर दिया था, और वहाँ से आपका नाम पड़ा था काजी हमीदुद्दीन नागौरी। यहाँ से आपका नाम पड़ा था, और काजी हमीदुद्दीन नागौरी। तो आप नागौर में ही रहते थे, नागौर दिल्ली, मतलब इधर इसी के आसपास। तो जब हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दिल्ली आए, तो दिल्ली में जो है हज़रत हमीदुद्दीन नागौरी से आपकी फिर से मुलाकात हुई बहुत सालों के बाद। एक तो आपकी बचपन में मुलाकात हुई थी उस महफिल में, उसके बाद अब मुलाकात हुई। इसके बाद दोनों की स्टोरी आगे बढ़ेगी, जो कि मैं आपको हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की स्टोरी का जो सेकंड पार्ट आने वाला है, उसमें आपके इसके आगे की स्टोरी आपको मिलेगी। तो यहाँ तक की चीज़ें अगर समझ में आई होंगी तो आगे की चीज़ें भी समझने में आपको ईजी रहेंगी। तो अगर आपको ये सारी चीज़ें वलियों की ज़िंदगी के बारे में जो हम तस्करा करते हैं, जिक्र करते हैं, ये सब पसंद आता है, तो आप हमारे वीडियोस को आगे से आगे शेयर करें। इन्हीं स्टोरीज़ को आप भी सीख कर और अपने तरीके से इनको आगे बना सकते हैं, जिस भी तरीके से आपको बनाना हो। जिस भी तरीके से तसव्वुफ़ का और वलियों की ज़िंदगी का इल्म जो है हम आगे पहुँचाएँ, उतना ही हमारी ज़िंदगी में फ़ायदा होगा, और हम भी अपने इस इल्म को अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें। बस यही, इतना ही आज वीडियो में ये स्टोरी थी। इसके आगे की स्टोरी जो है अगले पार्ट में इंशाल्लाह ज़रूर आएगी। तो अगर आप हमको हमारे वीडियोस, हमारे कंटेंट पसंद आते हैं तो हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।